बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। MM5 न्यूज़ के साथ मैं हूं अखलाक अहमद सालिक। नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। मुल्क के दीगर शहरों की तरह जलालपुर पीरवाला में क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान मुहिम का आगाज़ कर दिया गया। इस मुहिम का बाकायदा आगाज़ लाइव स्टॉक ऑफिस में असिस्टेंट कमिश्नर मुदस्सर मुमताज़ हर्ल और डिप्टी डायरेक्टर लाइव स्टॉक डॉक्टर जमशेद अख्तर ने अपने हाथों से पौधा लगाकर किया। महकमा लाइव स्टॉक 2000 पौधे लगाएगा, जबकि असिस्टेंट कमिश्नर मुदस्सर मुमताज़ तहसील भर में 20,000 पौधे लगाने का अज़्म रखते हैं। डिप्टी कमिश्नर जेहलम राव परवेज अख्तर की सहाबा आमद नौ तामीर अवान प्लाजा और इसमें कायम किए जाने वाले यूटिलिटी स्टोर का इफ्तिताह किया। AC सहाबा मारिया जावेद, रीजनल मैनेजर यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन जेहलम समेत सियासी, समाजी, कारोबारी, शोबे शख्सियात और अहले इलाका की कासीर तादाद ने शिरकत की। मामलात और कार्रवाई को फाश नहीं करूंगा बल्कि राज में रखूंगा। थैंक यू जी। हुंसा प्रेस क्लब हुंसा यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के तकरीब हल्फ बर्दारी से खिताब करते हुए फतेहुल्लाह सूबाई वज़ीर इत्तलात तो प्लानिंग गिलगित बल्तिस्तान ने कहा कि असेंबली के पहले इजलास में प्रेस फाउंडेशन गिलगित बल्तिस्तान को मंजूरी दी जाएगी। हमने फैसला किया है कि प्रेस क्लबों के लिए 40 लाख की ग्रांट देंगे। जहांगीर तीन एजुकेशन फाउंडेशन की जानिब से सरकारी स्कूलों में डिजिटल लिटरेसी के फ़रोग़ के जामे प्रोग्राम का इफ्तिताह कर दिया गया। प्रोग्राम के तहत 2021 में 1 करोड़ 90 लाख रुपए की खती रकम से लोधरा के सरकारी स्कूल्स और कॉलेज में कंप्यूटर की तालीम को फ़रोग़ दिया जाएगा। मुत्तहिदा अरब अमारात से जहां दुनिया की सबसे बड़ी सालाना खुराक और मशरूबात की तजारती नुमाइश गल्फ फूड मुनक्किद की जा रही है। यह एग्जीबिशन 3 रोज तक जारी रहेगी और हर साल की तरह इस साल भी दुनिया भर से शामिल मुख्तलिफ कंपनीज और ममालिक इसमें शिरकत करेंगे। इस साल 10 से ज़ायद पाकिस्तानी कंपनीज भी इस रंगारंग एग्जीबिशन में शरीक हैं। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी जेहलम में आज मजीद 7 अफराद की कोरोना वायरस की रिपोर्ट मस्बत आई। कोरोना वायरस से 10 मुतासा मरीज डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में ज़ेर इलाज है, जबकि 581 फ्रंटलाइन हेल्थ वर्कर को कोरोना वायरस से बचाव की वैक्सीनेशन लगाई गई है। तहरीक दावत इस्लामी का बहुत बड़ा कदम, एक ही दिन में 121 मकामात पर तालीमुल कुरान और मदारस का इफ्तिताह किया गया। दावत इस्लामी CAC के मेंबर हेड ऑफ हैदराबाद रीजन फारूक जिलानी अतारी ने इन मकामात पर जाकर इफ्तिताह खुसूसी दुआ भी फरमाई। पाकिस्तान कलेक्ट्रेट ऑफ कस्टम्स कोयटा के एक एलामिया के मुताबिक कोयटा कस्टम्स मार्च के दौरान बड़े पैमाने पर नॉन कस्टम्स पैड गाड़ियों के खिलाफ दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ, जिनमें पुलिस और FC शामिल है, क्रैकडाउन शुरू करेंगे। रहीम यार खान 23वां सालाना 3 रोज़ा ख्वाजा फरीद रूही अमन मेला अख्ताम पजीर हो गया, जो जोक फरीद चोलस्तान में हर साल लगता है। इस मेले के बानी सदर सजादा नशीन दरबार फरीद ख्वाजा मईनुद्दीन महबूब को रिजा हैं। कमिश्नर साहिवाल सरमद हुसैन का नाजायज़ तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। लोअर बारी दोआब किनाल पर कायम नाजायज़ तजावुज़ात मुनहद्दम कर दी गई।
हेड लाइन्स आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और आपको बताएं कि हुन्ज़ा प्रेस क्लब और हुन्ज़ा यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के तकरीबी हल्फबर्दारी से खिताब करते हुए फतुल्लाह सूबाई वज़ीर इत्तलात और प्लानिंग गिलगित बल्तिस्तान ने कहा कि असेंबली के पहले इजलास में प्रेस फाउंडेशन गिलगित बल्तिस्तान को मंजूरी दी जाएगी। हमने फैसला किया है कि प्रेस क्लबों के लिए 40 लाख की ग्रांट देंगे। मैं जो कि हुन्ज़ा प्रेस क्लब के क़वाइद व ज़वाबित की रूह से बहैसियत तकरीरी अमल में सूबाई वज़ीर इत्तलात तो प्लानिंग गिलगित बल्तिस्तान ने डिवीजनल प्रेस क्लब की बिल्डिंगों की मंजूरी दे दी और इंशाअल्लाह हम सहाफ़ती बरादरी के मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे। हुन्ज़ा गिलगित बल्तिस्तान के लिए एक ब्रांड है। सी पैक के दरवाजे पर मौजूद इस ज़िले को मिसाल बनाकर आगे बढ़ना होगा। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि जहांगीर तीन एजुकेशन फाउंडेशन की जानिब से सरकारी स्कूलों में डिजिटल लिटरेसी के फ़रोग़ के जामे प्रोग्राम का इफ्तिताह कर दिया गया। प्रोग्राम के तहत 2021 में 1 करोड़ 90 लाख रुपए की खतीर रकम से लोधरा की सरकारी स्कूल्स और कॉलेजेस में कंप्यूटर की तालीम को फ़रोग़ दिया जाएगा। डिजिटल लिटरेसी को प्रमोट करने के लिए मंसूबे के तहत सरकारी स्कूलों की लाइब्रेरीज़ में हाई स्पीड इंटरनेट के साथ जदीद टेक्नोलॉजी पर मबनी LEDs लगाकर उन्हें दुनिया के बड़े स्कूलों के साथ मुंसलिक कर दिया जाएगा। और अब खबर शामिल करते हैं मुत्तहिदा अरब अमारात से, जहां दुनिया की सबसे बड़ी सालाना खुराक और मशरूबात की तजारती नुमाइश गल्फ फूड मुनक्किद की जा रही है। यह एग्जीबिशन 3 रोज़ तक जारी रहेगी और हर साल की तरह इस साल भी दुनिया भर से शामिल मुख्तलिफ कंपनीज और ममालिक इसमें शिरकत करेंगे। इस साल 10 से ज़ायद पाकिस्तानी कंपनीज भी इस रंगारंग एग्जीबिशन में शरीक हैं। जी सलाम, आज मैं मौजूद हूँ यहाँ गल्फ फूड के अंदर, जो अपनी नौयत की सबसे बड़ी फूड एंड ड्रिंक एग्जीबिशन है यहाँ UAE के अंदर। मेरे साथ वकास मौजूद हैं जो यहाँ लोकल ट्रेडर हैं और आज अंदर हम जाके मुख्तलिफ जो है दुनिया के स्टॉल्स देखेंगे और सुना है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी कंपनीज भी मौजूद हैं। साथ तो वकास क्या कहेंगे आप? बिल्कुल फात भी, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ पे आए हैं, हमें टाइम दिया। अभी हम चलेंगे इंशाल्लाह, अंदर चलते हैं गल्फ फूड के अंदर। लास्ट टाइम तो यहाँ पे कोरोना की नज़र हो गया था, उससे लास्ट टाइम मैं आया था और बड़ा अच्छा रिस्पांस था, लेकिन इतनी ज़्यादा पाकिस्तानी कंपनियाँ नहीं थी। अभी इस दफ़ा जाके हम देखते हैं, मिलते हैं जो हमारे पाकिस्तानी लेवल के जो ब्रांड हैं उनसे जाके मिलते हैं, उनके तासुरात लेते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया जी, देखते हैं आपको अंदर लेके जाते हैं। हमारे पास इतनी प्रोडक्ट्स हैं, पाकिस्तान इज़ ब्लेस्ड विद जो फ्रूट्स हैं, जो जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं, जो स्पाइसेस हैं, लामहदूद हमारे पास प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन गवर्नमेंट की वो जो कनेक्टिविटी चाहिए विद द प्राइवेट सेक्टर टू ब्रिंग प्रोडक्ट्स, वो बड़ी वीकर है। उस पे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, तमाम डिपार्टमेंट्स को बैठ के सोचना चाहिए कि हमने अपना जो ये ट्रेड है इसको कैसे बढ़ाना है, और हमारे जो डिसीजन मेकर्स हैं, पॉलिटिकल डिसीजन मेकर्स हैं, उनको ऐसे इवेंट्स में आना चाहिए ताकि आके अपनी आंखों से वो देखें कि उनके किन महकमों को किस तरह का काम करने की ज़रूरत है। पाकिस्तान की प्रेजेंस ओवर द इयर्स बहुत अच्छी तरीके से मैं इस बात को मॉनिटर कर रहा हूँ हर साल कि हमारे पास न्यू इंटर्न्स जितने भी हैं वो हर साल कुछ ना कुछ इंक्रीज़ होते जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा पहले पाकिस्तान का पेविलियन था वो इतना बड़ा नहीं था, लेकिन अब जैसे आप ओवरऑल अगर देखें तो पाकिस्तान का पेविलियन इस वक्त काफ़ी अच्छे साइज़ के ऊपर है। इनफैक्ट कि अगर इस वक्त जो पाकिस्तान की बड़ी कंपनीज़ हैं वो इस वक्त जिस हिसाब से अपने स्टैंड्स के ऊपर इन्वेस्ट कर रहे हैं और अपनी प्रेजेंस को स्ट्रॉन्ग किया हुआ है, ये किसी भी जो है आपकी वेस्टर्न कंट्री से कम नहीं है ये। और पिछले 3 साल से हम एग्ज़िबिट कर रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह एक हमारा एक्सपोर्ट पोटेंशियल है पाकिस्तान की प्रोडक्ट्स का, उसको एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रहे हैं और अपनी कस्टमर बेस को बढ़ाना चाह रहे हैं। और डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी जेल में आज मजीद 7 अफराद की कोरोना वायरस की रिपोर्ट मस्बत आई। कोरोना वायरस से मजीद 10 अफराद डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं, जबकि 581 फ्रंटलाइन हेल्थ वर्कर को कोरोना वायरस से बचाव की वैक्सीनेशन लगाई गई है। तफसीलात के मुताबिक तमाम मरीजों को इलाज की बेहतरीन सहूलियात फराहम की जा रही हैं। महकमा सेहत ने गुज़श्ता रोज़ कोरोना वायरस के मुश्तबा
59,688 افراد کے نمونے لے کر لیبارٹری میں بھجوا دیے، جن میں سے 1,456 افراد کی رپورٹ مثبت آئی۔ آج مزید ایک کرونا وائرس سے متاثرہ مریض صحت یاب ہوا اور ایک مریض جاں بحق ہو گیا۔ اب تک کل 1,343 کرونا وائرس سے متاثرہ مریض صحت یاب بھی ہو چکے ہیں۔ جہلم میں آج تک کرونا وائرس سے 41 اموات ہوئی ہیں۔ کرونا وائرس کی دوسری لہر میں محکمہ صحت جہلم نے اب تک 1 اکتوبر 2020 سے اب تک کرونا وائرس کے مشتبہ 45,535 افراد کے نمونے لے کر لیبارٹری بھجوائے، جن میں سے 964 افراد کی رپورٹ مثبت موصول ہوئی۔ تحریک دعوت اسلامی کا بہت بڑا قدم، ایک ہی دن میں 121 مقامات پر تعلیم قرآن اور مدارس کا افتتاح کیا۔ دعوت اسلامی CAC کے ممبر ہیڈ آف حیدرآباد ریجن فاروق جیلانی اطاری نے اس مقامات پر جا کر افتتاح اور خصوصی دعا فرمائی۔ صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ابھی ہم جنگارہ کے اندر ہیں اور مدرسۃ المدینہ کل وقتی جز وقتی کا آغاز کیا ہے۔ ماشاءاللہ جنگارہ والوں نے بڑی محبت دی ہے، چائے اجرک کا تحفہ بھی پیش کیا، چائے بھی پلائی ہے، اور ہم اب جا رہے ہیں بہان سعید آباد، بہان میں جا رہے ہیں اور وہاں جا کر بھی انشاءاللہ مدرسۃ المدینہ کا آغاز کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین متین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ دادو، جوہی، سہون شریف، لاڑکانہ، شداد کوٹ، باڑ، کمبھر اور دیگر 15 سے زائد شہروں میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دینی تحریک دعوت اسلامی آرگنائزیشن کی جانب سے سندھ کے متعدد شہروں میں قرآن پاک کی تعلیم و تربیت کے لیے مفت پڑھائی کے سلسلے میں افتتاحی پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر ہیڈ آف دعوت اسلامی حیدرآباد ریجن فاروق جیلانی اطاری نے بتایا کہ پرفتن دور کے اندر خدمت قرآن کے جذبے سے سرشار دعوت اسلامی اپنے نیک مقاصد اور خدمت دین میں مصروف عمل ہے۔ ہمارا مقصد نیکی کی دعوت عام کرنا ہے اور ہمیں قرآن پاک کی تعلیمات پر عمل کر کے اپنی زندگی کو سنوارنا چاہیے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، پاکستان کلیکٹریٹ آف کسٹمز کوئٹہ کے ایک اعلامیے کے مطابق کوئٹہ کسٹمز ماہ مارچ کے دوران بڑے پیمانے پر نان کسٹمز پیڈ گاڑیوں کے خلاف دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ، جن میں پولیس اور FC شامل ہیں، کریک ڈاؤن شروع کریں گے۔ کریک ڈاؤن کوئٹہ شہر اور اس کے مضافات میں منسلک بشمول افغان بارڈر تک کے علاقوں میں کی جائے گی۔ ایسے شو رومز جو نان کسٹمز پیڈ گاڑیوں اور ان کے خرید و فروخت میں ملوث ہوں گے، ان کے خلاف بھی سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ واضح رہے کہ یہ کارروائی وفاقی حکومت اور وفاقی محتسب اعلیٰ کی ہدایات پر کی جا رہی ہے۔ اور رحیم یار خان میں 23واں سالانہ 3 روزہ خواجہ فرید روحی امن میلہ اختتام پذیر ہو گیا، جو جھوک فرید چولستان میں ہر سال لگتا ہے۔ اس میلے کے بانی اور صدر سجادہ نشین دربار فرید خواجہ معین الدین محبوب کوریجہ ہیں۔ مزید جانتے محمود ثاقب سولنگی کی اس رپورٹ میں۔ کنڈا شریف جھوک فرید پر محفل سما کا اہتمام کیا گیا، جس کی صدارت ولی عہد دربار فرید خواجہ راول معین کوریجہ نے کی۔ خانوادہ فرید خواجہ علی معین کوریجہ نے خصوصی شرکت کی۔ مہمانان گرامی، خواجہ فرید فاؤنڈیشن کے عہدیداران، کارکنان، ورکر، عقیدت مندان فرید کی کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ ختم شریف پڑھا گیا۔ ولی عہد دربار فرید خواجہ راول معین کوریجہ اور خانوادہ فرید خواجہ علی معین کوریجہ نے رسم تقسیم چوری ادا کی اور تبرکات تقسیم کیے۔ اور خواجہ فرید فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام 23ویں صوفی انٹرنیشنل کانفرنس میوزیکل نائٹ منعقد کرائی گئی، جس کی صدارت ولی عہد دربار فرید خواجہ راول معین کوریجہ نے کی۔ اسسٹنٹ کمشنر بہاولپور لیاقت علی کیلانی نے خصوصی شرکت کی۔ سیمینار میں دینی، مذہبی، سیاسی، سماجی، محقق، ادیب، اسکالر، صحافتی تنظیموں کے عہدیداران کے ساتھ ساتھ عقیدت مندان اور شائقین کے ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ ولی عہد نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خواجہ غلام فرید ہمیشہ امن، محبت اور انسانیت کا درس دیا۔ انہوں نے بار بار محبت کا اظہار کیا۔ آخر میں ولی عہد دربار فرید خواجہ راول معین کوریجہ نے پاکستان کی بقا، سلامتی، امن اور سجادہ نشین دربار فرید خواجہ معین الدین محبوب کوریجہ کی صحت و تندرستی اور لمبی عمر کے لیے دعا بھی کرائی۔ والمؤمنات برحمتک یا ارحم الراحمین، رحمت للعالمین، نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ، اہل بیت اطہار، امہات المؤمنین، شہداء۔ ان دعا دے وچ اور ان محفل دے وچ جتنا احباب شامل ہیں، یا رب العالمین سب تے اپنا خصوصی کرم فرما۔
رجحان بسلسلہ 10واں سالانہ عرس مبارک والدہ محترمہ فرزند فرید سائیں غلام فرید کوریجا کوٹ مٹھن جوک فرید پر جشن فرید تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ رجحان سے دیکھتے ہیں نمائندہ MM5 نیوز ذوالفقار علی کی یہ رپورٹ۔ جشن فرید کی پروقار تقریب زیر سرپرستی پیر آف کوٹ مٹھن خواجہ عامر فرید کوریجا اور زیر صدارت چیئرمین سریکستان قومی محاذ خواجہ غلام فرید کوریجا ہوئی، جس میں علاقہ بھر کے نمبر کمال حضرات نے خوبصورت انداز میں کلام پیش کیے۔ تقریب میں خواجہ عزیر عامر کوریجا ولی عہد دربار فرید، خواجہ راول معین کوریجا، خواجہ عماد الدین کوریجا سمیت تمام خاندان فرید اور شہر بھر سے نامور سیاسی و سماجی اور مذہبی شخصیات شریک ہوئیں۔ اس موقع پر لنگر کا بھی وسیع تر انتظام کیا گیا تھا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ذوالفقار علی سعیدی، MM5 نیوز، رجحان۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے، جہاں اسسٹنٹ کمشنر ساہیوال سرمد حسین کا ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ لور باری دواب کینال پر قائم ناجائز تجاوزات منہدم کر دی گئی۔ ناجائز تجاوزات میں شامل مسلم لیگ نون کے MN پیر عمران شاہ کا ڈیرہ بھی منہدم کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر ساہیوال نے کہا کہ قانون کے سب کے لیے برابر ہے، کوئی چھوٹا یا بڑا نہیں۔ قبضہ مافیا سے واگزار کروائی گئی 9 کنال زمین کی مالکیت 21 کروڑ سے زائد ہے۔ اور اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ mm5tv.com اور آپ دیکھتے رہیے MM5 نیوز۔